अस्सलाम वालेकुम जी। बोलिए अल्लाह के बयान करदा चंद मैं बड़े ख़ास अमाल बताने जा रहा हूँ जो दौलतमंद बनने के लिए, अमीर होने के लिए, रातों रात आपकी किस्मत बदल देने वाले ऐसे अमाल बताऊंगा जिनको अगर इंसान यकीन के साथ यानी अल्लाह की ज़ात पे यकीन रख के करता है तो हमने देखा है 100% ये काम करते हैं। ये जितने अमलियात आज बताए जाएंगे ये कहा जाता है सिर्फ 5 मिनट में अपना असर शुरू कर देते हैं। बाज़ अमलियात थोड़ा टाइम लेते हैं लेकिन वो भी ताकतवर होते हैं। असल चीज़ होती है बाज़ को एक से फ़ायदा मिल जाता है, बाज़ को दूसरे अमल से फ़ायदा मिल जाता है। ये औलिया अल्लाह के बयान करदा मैं अमाल बताऊंगा, आप करेंगे इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। अमल इस तरह के कशाइश रिज़्क के लिए फ़कीर का अख़ज़ करदा ज़ैल का अमल मुफीद और आज़मूदा है। इसके लिए ज़ैल का नक्श 7 शमस में चांदी के पतरे पर कुंदा करवाएं। अगर फर्ज करें आप चांदी के पतरे पे नहीं कुंदा करवा सकते तो आम कागज पे नकल करके उसके ऊपर की तर लगाना। इस नक्श को रोजाना अपनी दाएं हथेली के ऊपर रख कर इस पर निगाह जमाएं, यानी उसको अपने हाथ पे रखना है, दाएं हाथ पे, और उसको देखते जाना है और 70 मरतबा इस आयत का विर्द जो है वो बाद अज़ नमाज ज़ोहर रोजाना करना है। बाद अज़ा दुआ करनी है, दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ुल हकीम इस अमल की बदौलत रिस्क में बेपनाह इजाफा खजाना गैब से अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाएंगे। नक्श जो मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ दोबारा मैं दिखाई देता हूँ। और वजीफा जो है वो इसी आयत मुबारका का पढ़ा जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल कय्यूम अस्तगफिरुल्लाह, यह अल्लाजी अस्तगफिरुल्लाह अल्लाजी, इस तरह आपने ये पूरा मुकम्मल इसको पढ़ना है। कहा जाता है जो इस अमल को मुकम्मल कर लेता है अल्लाह उसके लिए अपने खजानों के मुंह खोल देता है। नाजायज मकसद के लिए गैब से आने वाला पैसा कभी खर्च नहीं करना, किसी के सामने जिक्र ना करें। देखें, जब अल्लाह गैब से अता कर रहा होता है, सारी बात है अल्लाह का जिस पे करम होता है उसे अता करता है और बाज़ औक़ात आजमाइश भी होती है। अल्लाह देख के देखता है इंसान को कि वो किस तरफ जाता है, बुराई की तरफ जाता है या अच्छाई की तरफ। जब अल्लाह ने वैब से रिस्क अता कर दिया तो उसका जिक्र नहीं करना चाहिए और गलत तरफ कभी नहीं जाना चाहिए। फिर अल्लाह की ज़ात आपको मजीद अता करती है। याद रखिएगा, मजीद आपके लिए खजानों के मुंह खोल दिए जाते हैं। ये जो मैं अमल बताने लगा हूँ ये बंदिश ख़त्म करने के लिए, यानी जो रिस्क की बंदिश हो जाती है, दौलत पे बंदिश लग जाती है, उसको दूर करता है। साथ इस अमल की बदौलत इंसान का कारोबार भी चल जाता है। ये दोनों साइड पे लिखा जाने वाला तावीज़ होता है। मैं मुकम्मल आपको दिखाता हूँ, इंशाअल्लाह ताला आपको इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। बावजू हो के आपने नकल करना है, तन्हाई में नकल करना है, किसी के सामने नकल ना करें। नकल करते वक्त ख़ास तौर पे इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। ये जो नक्श नज़र आ रहा है ये बड़ा नक्श, ये अपने सामने वाली जानब यानी फ्रंट पे ये लिखा जाएगा, ये नज़र आ रहा होगा। ये इसकी पिछली जानब जो है वो लिखा जाता है। पुश्त की जानब यह तावीज़ लिखना, बैक पे। वीडियो आराम से ये रोक के भी देख सकते हैं। अब मैं इसको करीब से भी दिखा देता हूँ ताकि कोई हाथ से अगर नकल करना चाहे, पेन नहीं निकलवाना चाह रहा तो वो भी बआसानी इसको नकल कर सके, उसे कोई मुश्किल पेश ना आए। मेरी कोशिश होती है कि आपको आसान से आसान तरीके से अमल बताया जाए। इस तरह ये नक्श नकल किया जाता है। इसको दोनों जानब जब आप नकल कर लेते हैं तो
اس کو فریم کرا کے اپنے گھر میں یا کاروبار والی جگہ پہ لگا دینا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم چند دنوں میں بندش کاروبار ختم ہو جائے گی اور کاروبار چلنا شروع ہو جائے گا۔ ہر طرح کی بندش رزق پہ لگی ہوئی وہ بھی ختم ہو جاتی ہے اس عمل سے۔ تو اس کو میرے کہنے پہ آپ نے ضرور آزمانا ہے۔ یہ سامنے والی جانب نہیں لگایا جاتا، اسے ٹیپ سے بھی چسپاں کیا جا سکتا ہے، دیوار پہ چپکایا جا سکتا ہے، پیچھے یہ آ جائے گا، آگے یہ آئے گا۔ تو اسے ایک دفعہ ضرور کریں۔ ایک مزید آپ کو بڑا طاقتور میں عمل بتانے جا رہا ہوں۔ یہ عمل ایک وظیفے کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور کچھ دن پہلے یہ عمل جب بتایا گیا تھا اسی چینل پہ تو ہمیں بہت سے لوگوں نے رابطہ کیا اور عاملوں نے بھی ہمیں اس کے بارے میں بتایا، جو یہاں سے عملیات لے کے آگے لوگوں کو دیتے ہیں، کہ اس کا ہمیں بہت اچھا رزلٹ ملا ہے، بہت فائدہ ملا ہے۔ وہ سطح رزق کے لیے ذیل کا عمل بے حد نافع اور زود اثر ہے، یعنی فائدہ دینے والا ہے اور بڑا جلد اثر دکھاتا ہے۔ اس کے لیے ذیل کا نقش سبز مارکر سے یعنی گرین پین لے لینا، کسی گتے پر بنائیں اور اس گتے کو یعنی بورڈ ٹائپ جو ہوتا ہے اپنے سامنے رکھ کر روزانہ بعد از نماز عشاء بالآخر درود شریف تاج یعنی درود تاج آپ نے پڑھنا ہے 7 مرتبہ، آیت مبارکہ یہ والی پڑھنی ہے 1290 مرتبہ پڑھ کر اللہ کے یہ آیت یہ 1296 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس میں الہی یا لطیفو 1290 مرتبہ پڑھ کر اللہ کے حضور دعا مانگا کریں۔ انشاءاللہ کل عزیز الحکیم اس عمل کی بدولت روز بروز رزق میں وسعت پیدا ہوتی جائے گی، محتاجی نہ رہے گی۔ نقش اس کا یہ ہے، بڑا طاقتور بڑا خاص عمل ہے۔ ہمیں ایسے لوگوں نے بھی دعاؤں بڑے میسج کیے ہیں جن کے گھر میں فاقہ کشی چل رہی تھی، قرض لے لے کے قرض خواہ جو ہے وہ تنگ کر رہے تھے۔ اب قرض کی وجہ سے نیب بھائی کہتا ہے کہ میں کئی دن گھر نہیں جا پا رہا، کہ قرضہ جو قرض لینے والے ہیں واپس قرض ہوا وہ تنگ کرتے ہیں۔ تم اپنے کسی عزیز کے گھر وہیں پہ رہائش رکھے ہو، تو میرے جو ہیں وہ بیوی بچے وہ قرض واؤں کی قرض واپسی کے بار بار تقاضے کی وجہ سے تے حد تنگ آ چکے تھے، لیکن جب بھائی نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے اس کی زندگی کے بند رزق کے تمام دروازے کھل گئے۔ یہ سب میرے اللہ کا فضل ہوتا ہے۔ باقی بعض تعویذوں کی یعنی نقوش کی ان کی چال نہیں ہے، لیکن بعض کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو بہتر ہوتا ہے آپ اگر خود زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں ویڈیو اس چینل پہ موجود ہے، مکمل طریقہ بتایا ہوا، کوئی پیسے نہیں ہوتے، پڑھائی ہوتی ہے، اور اگر ہم سے اجازت لے لیں گے پھر آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت ہی نہیں رہتی، کیونکہ ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر کر دیں۔ اگر پہلے سبسکرائب کیا ہوگا تو کوئی ضرورت نہیں ہے سبسکرائب کرنے کی۔ باقی پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔